अभी फ्री हो या मसरूफ? फादी फादी वला मशगूल अलहीन फादी वला मशगूल अलहीन। फादी मतलब फ्री, वला या फिर, मशगूल मतलब मसरूफ, और अलहीन मतलब अभी। फादी वला मशगूल अलहीन, आप अभी फ्री हो या मसरूफ हो। ठीक है, आप अभी फ्री हो या मसरूफ हो। फादी वला मशगूल अलहीन, फ्री और बिजी नाउ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सबको मैं अपने चैनल इंग्रेबिक पर खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों मुझे बहुत उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों आज का ये लेसन हमारा है लोकल अरबी में बोले जाने वाले 20 अहम फिकरात पर। याद रखिएगा कि ये जुमले वो हैं जो अरब लोग गल्फ कंट्रीज में जैसे कि दुबई, सऊदी अरेबिया, ओमान, कतर, इस तरह के ममालिक में ये सेंटेंसेस इसी तरह से बोले जाते हैं। और आप इस लेसन को देखिएगा आखिर तक ताकि आप इससे फायदा उठा सकें। पहला सेंटेंस है और सुनाओ, यानी कि अपना हाल सुनाओ या कोई नई ताजी है तो वो सुनाओ। तो इसे वो किस तरह कहते हैं? शखबारिक, शखबारिक, शखबारिक। और सुनाओ, शखबारिक। ठीक है, और सुनाओ यानी कि कोई नई ताजी सुनाओ, शखबारिक। और इंग्लिश में कहेंगे हाउ आर यू डूइंग। क्या मैं अपने दोस्त को बुलाऊं? मुमकिन, मुमकिन अनादी अला सदीकी। मुमकिन का मतलब है सकता हूं, ठीक है, सकता हूं। अनादी बुला, अला सदीकी अपने दोस्त को। मुमकिन अनादी अला सदीकी, क्या मैं अपने दोस्त को बुला सकता हूं? क्या मैं अपने दोस्त को बुलाऊं? मुमकिन अनादी अला सदीकी, कैन आई कॉल माई फ्रेंड? क्या मैं तुम्हें कॉल करूं? मुमकिन, मुमकिन अत्तसिल बिक, मुमकिन अत्तसिल बिक। ठीक है, मुमकिन अत्तसिल बिक, कैन आई कॉल यू? क्या मैं तुम्हें कॉल कर सकता हूं? मुमकिन अत्तसिल बिक। सच में कुछ नहीं हुआ। सराह, सराह मा सारा शै। सराह यानी कि सच में, ऑनेस्टली, सच में। मा सारा शै, कुछ नहीं हुआ। मा सार यानी कि कुछ भी नहीं हुआ। सराह मा सारा शै, ऑनेस्टली नथिंग हैपेंड। क्या कर रहे हो? अंत, अंत ईश सवा, अंत ईश सवा, तुम क्या कर रहे हो? What are you doing? अंत ईश सवा, अंत ईश सवा। मैं खाना पका रहा हूँ। अना अत्बखु त्ताआम, अना अत्बखु त्ताआम, मैं खाना पका रहा हूँ। अना अत्बखु त्ताआम, I am cooking food। अभी फ्री हो या मसरूफ? फादी फादी वला मशगूल अलहीन फादी वला मशगूल अलहीन। फादी मतलब फ्री, वला या फिर, मशगूल मतलब मसरूफ, और अलहीन मतलब अभी। फादी वला मशगूल अलहीन, आप अभी फ्री हो या मसरूफ हो। ठीक है, आप अभी फ्री हो या मसरूफ हो। फादी वला मशगूल अलहीन, फ्री और बिजी नाउ। मैंने तुम्हें नहीं कहा था। अना मा कुल्तु लक, अना मा कुल्तु लक, मैंने तुम्हें नहीं कहा था। अना मा कुल्तु लक, आई डिड नॉट टेल यू। मुझे अच्छा नहीं लगता। अना मा अशअर ज़ैन, अना मा अशअर ज़ैन, आई डोंट फील गुड। अना मा अशअर मुझे नहीं लगता, ज़ैन मतलब अच्छा।
انا ما اشعر زین مجھے اچھا نہیں لگتا. میں نے مدیر کو بول دیا تھا یا میں نے مدیر کو بولا. انا کلمت مدیر. انا کلمت مدیر. میں نے مدیر کو بولا یا میں نے مدیر کو بول دیا تھا. I talked to manager. مدیر مطلب مینیجر. انا کلمت مدیر. میں نے پیپر پر لکھ دیا. انا كتبت على ورقة. انا كتبت على ورقة. میں نے پیپر پر لکھ دیا. I wrote on paper. انا كتبت میں نے لکھ دیا. على ورقة پیپر ورقہ. اوے بدتمیز. یا قلیل الادب. یا قلیل الادب. او impolite یعنی کہ اے بدتمیز. او بدتمیز. یا قلیل الادب. کسی اور بارے میں بات کرو. تکلم. تکلم عن شيء ثاني. تکلم عن شيء ثاني. Talk about something else. تکلم بات کرو. عن بارے میں. شيء ثانی یعنی کہ اور چیز اور بات. کسی دوسری چیز کے بارے میں بات کرو. تکلم عن شيء ثانی. آپ کیا پکا رہے ہو؟ ایش تطبخ. ایش تطبخ. ٹھیک ہے. ایش تطبخ. What are you cooking? آپ کیا پکا رہے ہو؟ ایش تطبخ. تم میں سے کون ہے؟ ای واحد فیکم. ای واحد فیکم. تم میں سے کون ہے؟ ای واحد کون ہے؟ فیکم تم میں سے. ای واحد فیکم which one of you. تم میں سے کون. تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ انت لیش ما کلمنی قبل. انت لیش ما کلمنی قبل. Why did not you tell me before? انت لیش تم نے کیوں. ما مطلب نہیں. کلمنی مجھے بتایا. قبل پہلے. انت لیش ما کلمنی قبل. تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا. یہ ایسے کیوں ہے؟ هذا لیش کذا. هذا لیش کذا. یہ ایسے کیوں ہے؟ هذا لیش کذا. Why is it like that? کیا تم نے مینیجر سے بات کی؟ انت کلمت مع مدیر. انت کلمت مع مدیر. You talked to manager. انت کلمت مع مدیر. کیا تم نے مینیجر سے بات کی؟ دوستو اسی جملے پر یہ لیسن ہم آج کا ختم کرتے ہیں. مجھے بہت امید ہے کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اس طرح کی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے، عربک سیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں. آپ سے ملیں گے اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.